صلی اللہ علیہ وسلم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. صدق نبي الأمين المكين الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله والحمد لله والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفينا حبيبنا نبينا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشاهدنا ومبشرنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. امداد کن حسنا جو ہم آزاد کن. امداد کن حسنا جو ہم آزاد کن. در دین و دنیا شاد کن. در دین و دنیا شاد کن. یا غوث اعظم دستگیر. در دین و دنیا شاد کن. یا غوث اعظم دستگیر. واہ کیا مرتبہ اے غوث و بالا تیرا. واہ کیا مرتبہ اے غوث و بالا تیرا. اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا. اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم اعلیٰ تیرا. سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا. سر بھلا کیا کوئی جانے کہ ہے کیسا تیرا. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا. سبحان اللہ. اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے طلبہ تیرا. مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے. مٹتے ہیں مٹ جائیں گے آدھا تیرے. نہ مٹا ہے نہ مٹے گا چرچا تیرا. نہ مٹا ہے نہ مٹے گا چرچا تیرا. معزز حاضرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارے جناب حفظ اللہ صاحب آ کر بتا رہے تھے 10-15 منٹ ویٹ کرے تو میری ہنسی نکل گئی. میرا خود ہی 10-15 منٹ کا ہوتا ہے. انشاءاللہ میرے لیے ایک چیلنج ہے. تو انشاءاللہ میں بڑے مختصر انداز میں کیونکہ بابا صاحب کی تقریر آپ سماعت کریں. نکاتی تقریر میں بڑی گہرے انداز میں آپ تمام حضرات کو شریعت اور معرفت اور عرفان اگر سے ایک ہی تقریر میں سننا ہو تو بابا صاحب کی تقریر میں مل جائے گا. سبحان اللہ.
सारी बातों का निचोड़ बाबा साहब की तकरीर में मिल जाता है। उसके बाद हम जैसे छोटे मोटे लोग तकरीर से पहले माहौल जमाने के लिए काम कर सकते हैं। बाबा साहब की तकरीर के बाद कुछ बचता ही नहीं कि हम लोग खड़े होकर बात करें, या गुस्ताखी होती है। मेरे हाथ हुक्म है बाबा साहब का, तो दो बातें आप लोगों के सामने अर्ज करके अपनी बात खत्म करूँगा। हाज़िर इकराम की मजलिस है हुज़ूर सैयदना गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी की। हाज़िरीन, आपकी शान वलायत वरहुल वरा है। जिस तरह अल्लाह ने हमारे नबी को तमाम अंबिया में मुमताज़ बनाया है, इस तरह गौसे पाक को भी अल्लाह ने तमाम औलिया में मुमताज़ बनाया है। अल्लाह ताला ने तमाम अंबिया में जिस तरह हुज़ूर को इमाम बनाया है, अल्लाह ताला ने गौसे आज़म को तमाम औलियाओं में इमाम बनाया है। अब आइए, बड़ी मुख्तसर में आप लोगों को छोटी सी बात कहकर मैं गुजर जाऊँ। हाज़िरीन इकराम, आज बड़े इख्तिलाफ़ात का दौर है। लोग अब हर कोई अपने आप को तौहीद वाला बताते हैं। लोग हर कोई अपने आप को दीन का पैकेदार और दीन का ठेकेदार बताते हैं, और हर कोई अपने आप को कहते हैं कि हम सच्चे हैं, हम ही जन्नत में जाएंगे। इंशाअल्लाह क़यामत में सारा मंजर देखेंगे कि कौन जन्नत में जाएंगे, कौन दोज़ख के हवाले होंगे। वो मामला कब्र में भी होगा, हशर में भी होगा। लेकिन हाज़िरीन, एक छोटी सी बात जो अहले सुन्नत व जमात वाले, जितने यहाँ मेरे भाई बैठे हैं, बुजुर्ग बैठे हैं, माँ बहनें बैठी हैं, उनके तसल्ली के लिए एक बात कह दूं। अहले सुन्नत व जमात आज 100-150 साल में नहीं बनी, 1400 साल पहले बनी। किसी अमीर ने हमारा फाउंडेशन नहीं डाला, और कोई अमीर हमारी जमात का नहीं है। हमारी जमात में इमाम पैदा होते हैं, अमीर पैदा नहीं होते। इमामों के मानने वाले हैं, अमीरों के मानने वाले नहीं। और याद रखो, इमामत का सिलसिला अल्लाह ने नबी के घराने में रखा है। इमामत का सिलसिला अल्लाह ने आले नबी के घर में रखा है। हाँ, अमीर है, अमीरुल मोमिनीन उमर इब्न खत्ताब और उस्मान इब्न अफ़्फ़ान, ये सारे अमीर हैं। लेकिन ये सारे अमीर हैं, लेकिन अमीरी का सिलसिला अल्लाह ने दर वालों में रखा है, इमामत का सिलसिला अल्लाह ने घर वालों में रखा है। तो जो लोग अमीरों के पास जाएंगे, अमीर तो सियासती एतबार में बदलते भी रहेंगे, जमाना जैसा आता रहा, अमीर बदलता रहेगा, गिरोह आते रहेंगे, अमीर बदलता रहेगा, जमाना आता रहेगा, अमीर बदलता रहेगा, मसनदें बदलती रहेंगी, अमीर बदलता रहेगा, प्राइम मिनिस्टर बदलता रहेगा, राष्ट्रपति बदलता रहेगा, एमएलए बदलता रहेगा। लेकिन याद रखो, ये सारी अमीरी बदलते रहेंगे। जो नहीं बदलेगा, 1400 साल पहले इमाम हुसैन हमारा इमाम है, आज भी इमाम हुसैन हमारा इमाम है। मौला अली हमारा इमाम है, आज भी हमारा मौला अली इमाम है। अब सुनो, मौला अली को अल्लाह के रसूल की ऐसी फजीलत मिली है, ऐसा सदका मिला है, ऐसा लुत्फ मिला है कि क्या कहूँ। मौला अली को तो इमाम ही बना दिया, और उनकी आने वाली तमाम नस्लों को भी इमाम बना कर दिया। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि अली के बदन से जितनी औलाद, मेरी फातिमा की औलाद जो पैदा होगी क़यामत की सुबह तक, आपको पता है तमाम सैयद तमाम सादात इकराम को सैयद कहते हैं। सैयद कहते हैं सरदार को, सरदार को सरदार कहते हैं लीडर को, और लीडर का मेन माना अरबी में होता है इमाम के। क्या होता है? इमाम के। जिसका बाबा इमाम हो और जिसकी औलाद में पैदा होने से हर बच्चा इमाम बन जाए, और उस घराने की बात क्या है। तो ये बच्चे की जब बात किया जाए कि हर बच्चा नबी की औलाद में पैदा होता है तो इमाम बनकर पैदा होता है, तो यहाँ इसको मैं एक शायरी के अंदाज में कहूँ। अहमद रजा खान फाजिल बरेलवी ने इरशाद फरमाया अपने इश्क में, कहा तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है ऐने नूर तेरा सब घराना। के बारे में मैंने बड़े वाक़यात समाप्त किए हैं, बस तकरीबन थोड़ी सी बात करूँ। क्या हमको वलियों की जरूरत है? क्या हमको वलियों को मानना नहीं है? बहुत से लोग कहते हैं कि भाई हम यहाँ पर ज़माने में देखिए एक आम इंसान होता है, एक माँ कहने भी बड़ी तवज्जो के साथ सुने। हम एक आम इंसान होता है जो न्यूट्रल होता है, ना ऐसी तकरीरों में बैठ सकता है, वो जिम्मेदार है, पूरा दिन काम करता है। अब ऐसी तकरीरें कभी एक बार हो जाती हैं,
اب بارگاہ شریف میں یہاں پر تقریر ہوئی ہے، بیداری بھی ہوئی، کبھی ایک بات، لیکن بعض جو لوگ ہوتے ہیں نا، ہمارے بزرگ کا ماحول بڑا سنجیدہ ماحول ہے، وہ لوگ نا بڑا کام کر رہے ہیں، بڑا کام چل رہا ہے، بہت سے لوگ بڑا کام چل رہا ہے، گلیوں میں محلوں میں تقریریں کرا رہے ہیں، سب گھر گھر جا کے بول رہے ہیں یہ شرک ہے، یہ بدعت ہے، یہ حرام ہے، یہ ناجائز ہے، لیکن ان کے مقابلے میں اہل سنت و جماعت کا کام اتنا نہیں چل رہا ہے۔ اردو کی بات کر رہا ہوں، جماعت اسلامی، اہل حدیث اور تبلیغی جماعتیں، تینوں جماعتیں بڑی زور سے کام کر رہی ہیں۔ ہر جماعت والا ایک دوسرے کو کہتا ہے کہ یہ کافر ہے، یہ گمراہ ہے، اور سارے جب ایک بات پر آ جاتے ہیں ایک دوسرے کو تو کوستے بھی ہیں، گالیاں بھی دیتے ہیں، کافر بھی کہتے ہیں، لیکن اہل سنت پر جماعت کی بات آتی ہے تو سارے ایک ہو جاتا ہے، اہل سنت کو بھی الزام کہتے ہیں یہ لوگ شرک کرتے ہیں۔ اب مجھے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج کے دور میں ہم کو ولیوں کی ضرورت ہے، ہم ولیوں کو ماننا چاہیے کہ نہیں ماننا چاہیے؟ کیا ہمارا عقیدہ جو بڑوں سے چلا آتا ہے، بیابی شریف بنانا، جھنڈے لڑانا، اس کو یہ جائز ہے کہ نہیں جائز ہے؟ کہ کیا ہم لوگ صحیح ہیں غلط ہیں؟ کیونکہ جو لوگ نیوٹرل ہوتے ہیں نا، نیوٹرل، اب آپ کتنے لوگ یہاں پر مجلس میں بیٹھے، کسی ایک حضرت سے پوچھ کیا جائے کہ جناب والا آپ بتا رہے ہیں کہ غوث پاک کی جو 11ویں اب کر رہے ہیں کیا کرنا چاہیے، اب ہاتھ ہٹانا چاہیے، بولو اس کی دلیل کیا ہے؟ بولو پریشان اسی بات کا اگل بغل والے ہمارا یہ اسی بات کا فائدہ اٹھاتے ہیں اور لوگوں کو کہتے ہیں کہ بھائی تم لوگ شرک کر رہے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس جواب نہیں رہتا۔ اب میں آپ کو جواب دے کے جا رہا ہوں ایک دم بہت آسان کے ساتھ، کوئی آپ کو چھیڑے گا نہیں، کل سے آپ بولنے والے بننا، سننے والے نہیں بننا، بولنے والے بنیں گے، بولیں گے انشاءاللہ ضرور۔ چلیے آپ دیکھیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا بڑا فضل ہے اہل سنت و جماعت پر۔ یہ لوگ پہلے درگاہوں سے اعتراض کرتے تھے، آج خود درگاہوں کے پاس جاتے ہیں، پہلے امامے سے اعتراض کرتے تھے، آج خود امامہ باندھ رہے ہیں، سیدوں سے اعتراض کرتے تھے، اب سیدوں کے کاہل بھی بن رہے ہیں، لیکن نہ جانے ان کے اندر بہت سے چینجز آئے یا نہ آئے ہم کو فرق نہیں ہے، ہم لوگ وہی عقیدہ رکھیں گے جو 1400 سال کا ہوا ہے، ہمارے عقیدے میں کوئی تبدیلی نہیں ہوگی۔ کیا ولیوں کی ہمیں ضرورت ہے یا نہیں؟ چلیے اللہ کے قرآن سے پوچھیں، اے قرآن بتا کیا ہمارا عقیدہ ولیوں کے تابع ہونا چاہیے، ہم ولیوں کو ماننا چاہیے کہ نہیں ماننا چاہیے، ولیوں کے راستے پر چلنا چاہیے کہ نہیں چلنا چاہیے؟ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن کی پہلی سورت ہے سورہ فاتحہ، اس کے اندر ایک آیت ہے، اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ہمیں ان کا راستہ چلا، ان کا راستہ چلا، ان کا راستہ چلا جن پر تیرا فضل ہوا، انعام ہوا۔ سب کو آتی ہے نا آیت؟ ہو گیا قرآن میں ہے نا، قرآن میں اب قرآن سے ہی پوچھو اللہ کا فضل کس پر ہوا، اللہ کا انعام کس پر ہوا، تو قرآن ہی کہتا ہے انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین، اللہ کا انعام ہوا نبیوں پر، اللہ کا انعام ہوا صدیقوں پر، اللہ کا انعام ہوا شاہدوں پر، اللہ کا انعام ہوا ولیوں پر۔ آیا سمجھتے؟ اب نبی نبوت ختم ہو گئی، ہمارے نبی آخری نبی، دروازہ بند ہو گیا نبوت کا، کوئی آنے والا نہیں۔ آج کے دور میں صادق کوئی نہیں ہے، کس کو پہچانے کے سچا کون ہے جھوٹا کون ہے، شہید ہونے والا کون ہے کسی کو خبر نہیں۔ یہ غیب کا معاملہ ہے کہ کس کے نصیب میں مقدر میں شہادت کا جام لکھا ہوا ہے، یہ غیب کا معاملہ اللہ جانے۔ تو ہم شہیدوں سے بھی بچ گئے، شہیدوں کو پہچاننے سے رہ گئے، صدیقوں کو پہچاننے سے رہ گئے، نبی تو آنے والے نہیں، تو بچے کون؟ اللہ کے ولی۔ اللہ کہتا ہے ہم کو دعا سکھا رہا ہے تم میرے ولیوں کا راستہ چلو، اللہ بتا صراط الذین انعمت علیہم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ چلا جن ان لوگوں کا جس پر انعام ہوا ہے، اور وہ کون ہے؟ اللہ کے ولی، کیونکہ اللہ کے ولی وہ ہیں۔ ابھی صاحب والا نے ایک واقعہ سنایا مسلم شریف کا، حضرت اویس قرنی رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے ولی ہیں، مسلم شریف کا حوالہ ہے، مسلم شریف میں یہ حدیث مبارکہ ہے۔ اب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مولا علیہ پورا واقعہ سنیں نا، صرف ایک واقعہ میں اس میں سے تھوڑی سی بات بتا کر آپ کو سنا دوں، دلیل دے دیا ہے مسلم شریف کے لیے۔ اب سرکار نبی ہو کر جبہ نکال کر لیے ابو بکر حضرت عمر بن خطاب کو اور مولا علی، ایک عدالت کا دھنی، ایک شجاعت کا دھنی، ایک عدالت کا ایک شجاعت کا، ایک عدالت ایک شجاعت، دونوں یہ کون ہے؟ دونوں صحابی ہیں۔ سرکار جھکا دیے، نبی نے صحابہ کو
چھپا دے کر ولی کے پاس بھیجا. سبحان اللہ. سمجھ رہے ہیں میں کیا بول رہا ہوں؟ نبی نے چھپا دے کر صحابہ کو ولی کے پاس بھیجا اور کہا میری امت کے حق میں دعا. ایسا سمجھ میں پورا واقعہ آپ سن چکے ہیں. اب مجھے بتاؤ جس کی دعا رد نہ ہو, جو تبسم فرمائے تو ان کی تبسم سے لوگوں کے اندھیرے دل کے دور ہو جائے, جسے اللہ قسمیں اٹھا کر کہے والضحیٰ واللیل اذا سجا, جسے اللہ کہے یا ایھا المزمل, جس کی چادر جس کپڑے کو سرکار اوڑھ لے اللہ اسے قرآن کی آیت بنا کر نازل کر دے, جس کپڑے کو اللہ کے رسول اوڑھ کر سو جائیں اللہ قرآن کی آیت بنا کر نازل کرے. سرکار تبسم فرمائے تو اللہ یاسین کہے, طٰہٰ کہے, مزمل کہے, مدثر کہے, طیب کہے, طاہر کہے, مطہر کہے. تو وہ شان کریمیت پر جب حضور ہاتھ اٹھا کر دعا کر دے تو ان کی دعا رد نہیں ہوتی, بلکہ قرآن کی آیت دلیل ہے وَلَوْ أَنَّهُمْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ, کہ اے لوگوں جب تم اپنی جان پر ظلم کرے میرے محبوب کی بارگاہ میں چلے جاؤ اور توبہ کرو, میرا نبی تمہارے لیے دعا کرے گا, میں تمہاری توبہ قبول کروں گا. تو ہماری دعاؤں کی قبولیت مدینے میں. قرآن بول رہا ہے, قرآن بول رہا ہے. مسلمانوں قرآن کھول کے پڑھو, کیونکہ قرآن بھی سنیوں کا عقیدہ ہے, قرآن بھی سنیوں کا عقیدہ ہے. پڑھو نا. ہم لوگ قرآن کو اٹالوں میں سنبھال کر رکھتے ہیں, وہاں پر صرف دھول رہتی ہے. قرآن دھول لگانے کے لیے نہیں, قرآن سینے میں بسانے کے لیے آیا ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. وہ قرآن پڑھتے رہو, اسی میں شفا ہے, اسی میں نجات ہے. قرآن پڑھتے نہیں. بہت سے لوگ کیا بولتے ہیں, 4 دن جاتے ہیں تو قرآن میں یہ ہے, قرآن میں وہ ہے. ہم آپ کو بولتے رہتے ہیں, ہمیں بولتے ہیں تمہیں نہ سنتے ہیں نہیں, لیکن یاد رکھو قرآن ہی میں اللہ فرماتا ہے تمہاری دعاؤں کی قبولیت مدینے میں ہے. آؤ حاجیو آؤ, شہنشاہ کا روزہ دیکھو. آؤ حاجیو آؤ, شہنشاہ کا روزہ دیکھو. کعبہ کو دیکھ کے کعبے کو کعبہ. سبحان اللہ. بہت مفسرین فرماتے ہیں مدینے والے آقا جب کعبہ فتح کرے تو کعبہ تو مکہ تو سرکار ہی کا فتح تھا, تو وہیں رک جاتے. مدینہ کیوں گئے؟ اس لیے گئے کیونکہ اللہ تعالیٰ یہ چاہتا ہے کہ مکے میں رکنے والا اگر سے میرا نبی رک جائے تو بہت سے لوگ کعبے کے بہانے سے آ کر سرکار کی زیارت کریں, تو اس میں اسپیشلٹی نہیں ہے. اللہ نے کہا حبیب آپ پھر مدینے جاؤ, کیونکہ دیکھنا ہے کہ کعبے کو آنے والے آپ کی محبت میں آپ کے مدینے کو آنا پڑے, آپ کی محبت میں, اور وہی آئے گا مدینے کو جس کو سرکار بلائے گا. سبحان اللہ. وہی آئے گا مدینے کو جس کو سرکار بلائیں گے. سرکار اور سے آدم شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں مجھے اللہ نے وہ اختیار دیا ہے جسے میں چاہتا ہوں وہی میرا نام لیتا ہے. غوث پاک نے فرمایا جسے میں چاہتا ہوں وہی میرا نام لیتا ہے. اللہ نے مجھے اختیار دیا ہے. تو غوث پاک حضور کے بیٹے ہو کر, ولی ہو کر اللہ کا یہ اختیار بتا رہے ہیں کہ اللہ نے مجھے اختیار دیا ہے, جسے میں چاہتا ہوں وہی میرا نام لیتا ہے. تو بزرگ والوں جو یہاں پر آئے ہو کہ غوث پاک کے بلانے سے آئے ہو, ہمارے بولنے سے نہیں آئے. غوث پاک نے آپ کو یہاں بٹھایا ہے, کسی کی جوابداری نہیں کہ انہوں نے نہیں بلایا, انہوں نے نہیں بلایا. یہ بہانے اور ہوتے ہیں, عاشق غوث پاک اور ہوتے ہیں. غوث پاک نے کہا جس کو میرا اختیار اللہ نے دیا ہے, جس کو میں چاہتا ہوں وہی میرا نام لے سکتا ہے. تو غوث پاک کا یہ عالم, حضور کا عالم کیا ہوگا, حضور کا مقام کیا ہوگا. تو معزز سامعین کرام, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مدینہ شریف کو اللہ تعالیٰ نے یہاں رکھا. یہ قبولیت کی جگہ ہے. کیا ہے؟ قبولیت کی جگہ ہے. بڑا مختصر میں بات کر رہا ہوں. حاضرین, جب قبولیت ہمارے پاس آ جائے, اب اللہ وہ نبی جس کی قبولیت کی دلیل قرآن میں مل گئی, آپ کو قبولیت کی دلیل قرآن میں موجود ہے, تو وہ نبی چھپا دے کر ویسے تبلیغ کو کہہ رہے ہیں کہ میرا سلام بھی کہتا اور میری امت کے حق میں دعا بھی کرتا. میں سیاست کی حدیث پڑھ رہا ہوں, سیاست کی حدیث مسلم شریف پڑھ رہا ہوں. مسلم شریف کوئی یہ بات بخاری کے بعد درجہ ہے اس کا, قرآن کے بعد بخاری, بخاری کے بعد مسلم. سیاست کی تو صحیحین میں سے یہ کتاب مسلم شریف, اس نے اللہ کے رسول نے چھپا نکال کر اسے دیا. صحابی کو دیا, وہابی کو نہیں. بے شک. اس کو دیا صحابی کو, دے کر کہا میرا ولی ہے, میرا عاشق ہے.
وہ آقا کیسا جو غلاموں سے بے خبر ہو. عشق دکھائے تھے نا حضور کے زمانے میں, تو عشق کا تحفہ بھی دے رہے مصطفیٰ اور ساتھ میں دعا بھی کرا رہے ہیں. یہاں بزرگان دین فرماتے ہیں سرکار نے جھبا کیوں دیا؟ مجھے بتاؤ, جس کی دعا کبھی رضی نہیں ہو سکتی, اللہ جسے شفاعت کا تاج پہنایا ہو, جس کے اشارے سے گنہگار جنت میں چلے جاتے ہوں, وہ مصطفیٰ کو ضرورت کیا ہے جھبا دے کر اوپر سے کرنی سے اپنی امت کے لیے دعا کریں؟ بلکہ حضور قیامت کی صبح تک آنے والے عاشق اولیاء کو دلیل دے کر جا رہے ہیں. اے اہل سنت کے غیور مسلمانوں, اے اہل سنت کے غلاموں, اے میرے عاشقوں, اے غوث پاک عبد القادر کے چاہنے والوں, سارے لوگوں کو دلیل ٹھوک کے کہنا کہ میں نبی ہو کر امام الانبیاء ہو کر یہ میرا جھبا صحابہ کو دے کر بھیج کر یہ دلیل بنا کر جا رہا ہوں کہ یاد رکھو نبی آنے والے نہیں, صحابی اب ختم ہونے والے ہیں. اے لوگوں, اب تم کو سہارا چاہیے تو یہ اولیاء اللہ میرے نائب ہے, ان کا دامن تھام لو, ان کو بچانے. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے غوث. حضور اشارہ دے کر گئے. اب دیکھیں اویس سے کرنی جھبا لے کر دعا کرے نا. ابھی صاحب بارہ نے فرمایا آدھی امت اللہ نے معاف کر دی, آدھی امت معاف کر دی. جھبا اویس سے کرنی کی دعا کیا ہے؟ اے اللہ تیرے نبی نے کہا ہے امت کے حق میں دعا کروں, اے اللہ یہ نبی کے جھبے کے وسیلے سے, اچھا سمجھ رہے, اے اللہ اس نبی کے جھبے کے وسیلے سے میرے نبی کی امت کو معاف فرما. میں نے کہا ویسے کرنی جھبے کا وسیلہ تم مان کر دعا کر رہے ہو اور تمہاری دعا قبول ہو رہی ہے, جو جھبے والا ہے کیا اس کی دعا قبول نہیں ہوگی؟ جو جھبے والا ہے اس کی دعا قبول نہیں ہوگی. کیوں سرکار نے جھبا دیا؟ کہا دیکھو یہاں دو دلیلیں ہم کو سرکار نے دے دیا. پہلی دلیل, ولیوں کے پاس جا کر بھی مرادیں پوری ہوتی ہے. نبی کی سنت ہے ولیوں سے دعا کرانا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ کسی کو بات کر کوئی بھی بیمار ہو اس کو کہنا مسلم شریف پڑھ کے آپ بعد میں ہم سے بات کرنا. نبی کی سنت ہے ولیوں سے دعا کرانا اور ولیوں کے پاس نبی کا تحفہ لے کر جانا. یہ تحفہ لے کر ولیوں کی بارگاہوں میں ولیوں کی تلاش میں جانا, یہ عمر ابن خطاب مولا علی کی سنت ہے. تھوڑا آسان کر دوں آپ کو سمجھ میں آنے کا. آپ آئیے مسلم سے سنیں گے, آپ بات ختم کر دوں, آپ کا ٹائم ہو گیا, ہو گیا, میں جا ہو گیا. سنیں گے آپ سنیں گے الحمدللہ. الحمدللہ آپ کیا یہ ہے حضور نے کہا اویس آئے گا اس کو چھپا لینا. اب سرکار کو علم غیب کا فتویٰ دینے والے کہ سرکار کو علم غیب نہیں ہے, یہاں علم غیب ظاہر ہو رہا ہے. سرکار نے عمر کو بلایا, علی کو بلایا, کیونکہ ابو بکر اس وقت فوت ہو چکے ہوں گے. سرکار کو کیسے معلوم کہ میرے بعد ابو بکر میرے پاس آ جائیں گے؟ سرکار نے عمر کو دیا, کیونکہ جب اویس سے کرنی سے حضرت عمر کی ملاقات ہوئی تب حضرت عمر امیر المومنین تھے, ابو بکر صدیق دنیا سے رحلت فرما گئے. یہاں سرکار کی علم غیب کی دلیل مل گئی ایک حدیث سے. اور دوسری روایت, سرکار نے حضرت علی اور عمر سے کہا اویس آئے گا, اس کے سیدھے ہاتھ پر ایک نشان ہوگا, وہ اویس سے کرنی ہوگا, اسے ذرا چھپا دینا. ہر روز عمر کی علی کی یہ ڈیوٹی تھی کہ مدینے کے باہر جاتے جتنے قافلے آتے تھے طرف سے سب کو پوچھتے آپ میں اویس کون, آپ میں اویس کون, آپ میں اویس. یہ قافلے والے نے کہا ہم نہیں. تو یہاں صحابہ ولی کی تلاش کر رہے ہیں. سبحان اللہ. یہاں صحابہ ولی کی تلاش کر رہے ہیں. صحابہ نے کہا آپ میں اویس کہاں, آپ میں اویس کہاں, کہا نہیں. ایک قافلہ گیا, ہر روز ان کی ڈیوٹی تھی, تو ایک دن ملاقات ہو گئی. کہا اویس کون ہے, کہا وہ بیٹھا ہے. جا کے کہا تم اویس ہو, کہا ہاں. ادھر آؤ, قریب آئے, کہا اپنا ہاتھ اٹھاؤ, کپڑا ہٹایا تو سیدھے ہاتھ کے یہاں پر ایک نشان تھا جو مصطفیٰ نے فرمایا. میں جملہ کہہ رہا ہوں, جملہ دے رہا ہوں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کے
देखेंगे कितने लोग समझेंगे या नींद का तलवा आपके ऊपर है, ये बात समझ में आ जाए। उमर इब्न खत्ताब ने कपड़ा उठाया ताकि कंफर्म करे कि ये उमर से करनी है कि नहीं, क्योंकि सरकार ने निशानी की थी। तो कपड़ा उठाया तो यहाँ पर उमर से करनी के एक छोटा सा निशान था, काला सा। उनको एक बीमारी हो गई थी जिसकी वजह से एक छोटा सा निशान रह गया था पूरे जिस्म में। तो पूरा जिस्म निशान चल गया, सिर्फ सीधे हाथ के बाजू पर यहाँ पर एक निशान रह गया। गोया कि सरकार ने कहा था इसलिए वो रुक गया। पूरे जिस्म में निशान हो गए थे वैसे करने के, लेकिन सारे निशान खत्म हो गए, सिर्फ यहाँ का निशान बाकी रहा, क्योंकि सरकार के जबान से निकला था। अब वो निशान देखे उमर इब्न खत्ताब और हाथ पकड़ा किसका? वली का। किसने? सहाबी ने। हाथ पकड़ा, खरीद किया और उस निशान को चूमने लगे। सुभान अल्लाह, चूमने लगे। ऐ बिदअतियों, हमको बिदअत का फतवा मत लगाओ, चूमना सहाबा की सुन्नत है। सुभान अल्लाह। वलियों को चूमने तो बड़े तुम्हारी तकलीफ है। यहाँ सहाबा, उमर जैसा अदालत का धनी 22 लाख उमर को पीठ पर किसने इस्लाम पर नाफिज किया और इस्लाम के झंडे लहराए, वो उमर ये वैसे करनी के हाथ चूम रहा है। पूछा है पर क्या करे? मेरे मुस्तफा ने ये निशानी को बयान किया है। सुभान अल्लाह। तो वलियों का बोसा लेना सहाबा की सुन्नत है। वलियों का बोसा, एक हदीस से कितने राज होते हैं लोगों को समझ में नहीं आता यार। दिलों को मुहब्बत करो ना हुजूर की मोहब्बत से, तब तुमको समझ में आएंगे। हदीस का भी खुलासा समझ में आएगा, कुरान का भी खुलासा समझ में आएगा। चूमा, दुआ भी दिया, देने के बाद कहा दुआ करो, तो आपने दुआ किया। आपने यहाँ पर 2 बातें आपको मजीद बता कर निकल गया। क्या बात है? एक, हजरत उमर ने चूमा हाथ। दूसरा, हर काफिले में वैसे करीब को तलाश करते रहे जनाब उमर, हर काफिले में। तो औलिया अल्लाह के मज़ारात की तलाश में या औलिया अल्लाह के लिए सफर करना, ये सहाबा की सुन्नत है। क्या है? सहाबा की सुन्नत। अब आप अहले सुन्नत वाले वसीला बड़ा पकड़ते हैं। वसीला, वला का नाम ज्यादा लेते हैं। कुरान से क्या कुरान हमको वसीला लेना जरूरी है, वला के नाम से दुआ करना लाजिम है, कर सकते हैं नहीं कर सकते तू बता। तो कुरान इरशाद फरमाता है या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह वब्तगू इलैहि वसीला। ईमान वाला वही होता है जो अल्लाह के तरफ वसीले को पकड़ता है। कुरान कहता है वसीला पकड़ो, मुल्ला कहता है वसीला ना पकड़ो। हम अल्लाह की सुने, मुल्ला की सुने तो दिल और इश्क पुकार उठता है, मदीने से आवाज निकल कर आती है, तुमको दीन मैंने दिया। हुजूर फरमा रहे तुमको दीन मैंने दिया, कुरान मैंने दिया, अल्लाह मैंने दिया, अल्लाह की पहचान मैंने करवाई, मदीना मैंने दिया, मक्का मैंने दिया, नमाज मैंने दी, हज मैंने दिया, ज़कात मैंने दी, शरीयत मैंने दी, मारिफत मैंने दी, तरीक़त मैंने दी, हकीकत मैंने दी, और अबू बकर मैंने दिया, उमर मैंने दिया, उस्मान मैंने दिया, अली मैंने दिया, हुसैन मैंने दिया, हसन मैंने दिया, सैयदना अली मैंने दिया, 12 इमाम तुम्हारी रहबरी के लिए मैंने दिया, बगदाद का शहंशाह अब्दुल कादिर को मैंने दिया, और हिंद का राजा ख्वाजा फरीद नवाज को मैंने दिया, बंदा नवाज को मैंने दिया, निजामुद्दीन को मैंने दिया, साबिर करीम को मैंने दिया, शाह हुसैन अली को मैंने दिया, सुभान अल्लाह, को मैंने दिया, मुस्ताक अली को मैंने दिया। और जब मैं कहता हूँ जाओ तुम उनके पास, मुल्ला की ना सुनो, रसूल अल्लाह की सुनो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। इसकी सुनेंगे हम रसूलुल्लाह की। शाह हुसैन अली के जूतों का सदका है, पुरजोर आवाज है। बेशक शाह हुसैन अली के जूतों का सदका है। शिर्क बिद्दत के नारे लगाने वाले उनकी जूतों की खैरात में सोने का काम करते हैं। अगर से अपने कौल में सच्चे हो, दूसरा दुकान टोल प्लाजा यहाँ भी लगा हुआ है, यहाँ भी प्लाजा शुरू हुआ है, काम करके दिखाओ, यहाँ भी काम करके दिखाओ, यहाँ भी रख के दिखाओ। वहां से कोई हटने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि बोलने की बातें और है जनाब, दिल भी मानता है, यहाँ से हट जाएंगे तो बिगड़ जाएगा। और ये अल्लाह को तुम क्या मानोगे नहीं मानोगे? अल्लाह ने तो बुखारी
बुखारी शरीफ में मोहर लगा दी है। तुम्हारे अल्लाह ने खुद फरमाया है मेरे वली की मोहब्बत हर किसी की बस की बात नहीं, गौसे आजम की मोहब्बत हर किसी की बस की बात नहीं। अबू हुरैरा इसके रावी है, बुखारी शरीफ की हदीस है, हदीस कुदसी मेरे आका फरमाते हैं अल्लाह ने मोहर लगा दी है, वलियों से मोहब्बत करना अल्लाह की तरफ से बुलावा आता है। अल्लाह जिसका नाम ले ले उसी के दिल में वली की मोहब्बत पैदा होती है। तो जितने लोग यहाँ बैठे हैं मेरी बात है, अल्लाह ताला आपकी तरफ पैगाम में मोहब्बत भेजा है। सुभान अल्लाह। पैगाम में मोहब्बत देकर बोल रहा है ऐ लोगों जाओ मेरे महबूब की महफिल, महबूब की महफिल को महबूब ही सजाते हैं। बेशक महबूब की महफिल को महबूब ही सजाते हैं, आते ही वही है जिन्हें मेरे सरकार होगा। सुभान अल्लाह। मौलाना साहब ने कहा ये मोहब्बत भी ना कोई मामूली चीज है। लोग समझते हैं क्या शिर्क की बिदअत के काम कर रहे हैं, शिर्क की बिदअत क्या है क्या नहीं, मर जाने के बाद देखेंगे। हमारा दाढ़ी कट्टा भी इतना नूर वाला होगा कि लंबी दाढ़ी वाले में इतना नूर नहीं होगा। सुभान अल्लाह। क्यों? अल्लाह चेहरों को नहीं देखता जनाब, दिलों की मोहब्बतों को देखता है। बेशक अल्लाह दिलों की मोहब्बतों को देखता है। या औस कहने से भी दर्द होता है, दर्द तुम्हें मुबारक, पुकारना हमें मुबारक, चलना तुम्हें मुबारक, चलाना हमें मुबारक। तुम चलते रहो, हम 11वीं की बिरयानी पकाकर खाते रहेंगे। हमारा मुकद्दर ही मुकद्दर है अल्हम्दुलिल्लाह। जब दुनिया में आए तो दिखा रहे और हमारे सारे महीने देखिए, मुहर्रम शुरू हुआ तो खिचड़े के नाम से फातिहा, 12वीं आई तो गौसेपा सरकार की मिलाद की फातिहा, 11वीं आई गौसेपा की 11वीं की फातिहा, रजब आए तो कुंडी की फातिहा। हमारी पूरी जिंदगी फातिहा के खानों में चल गई। और जब हम कब्र में जाएंगे अल्लाह फरमाएगा फरिश्तों उससे क्या पूछते हो, ये मेरे महबूब का आशिक आया है, इसके लिए जन्नत का दस्तरखान लगा दो। और हदीस शरीफ में आता है जब मरोज़ क़यामत हम उठाए जाएंगे अल्लाह ताला एक शाही दस्तरखान लगाएगा, लगाकर जो कुफ्फार होंगे, जो मुशरिकीन होंगे, जो औलिया अल्लाह के गुस्ताख होंगे, जो अहले सुन्नत के अकाईद के खिलाफ होंगे, उन सबको एक लाइन में खड़ा करेगा और शाही दस्तरखान लगाकर कहेगा ऐ मेरे नबी के गुलामों तुम बैठ जाओ। सुभान अल्लाह। नहीं जाएंगे हम, जन्नत तो बात की बात है, पहले शाही दस्तरखान लगेगा उस पर हम बैठेंगे। पता है हमारे साथ कौन होंगे? गौस भी होंगे। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। शाह हुसैन वली के दीवारों हमारा शाह हुसैन वली भी बैठा होगा, शाह हुसैन वली भी बैठे होंगे, हमारे नबी भी होंगे, अली भी होंगे। आपको पता है हज़रत अली की ड्यूटी क्या होगी क़यामत में? हम जब बैठेंगे ना खाने के लिए तो पानी सर्व करते हैं हम लोग, पहले पानी डाल देंगे, वहां भी पानी की ड्यूटी मौला अली की। सुभान अल्लाह। दुनिया का बिस्लरी नहीं होगा, जन्नत का कौसर होगा। सुभान अल्लाह। अली हमें कौसर दाल कर पिलाते होंगे, मेरे मुस्तफा मेजबान बनकर हमें खिलाते होंगे। सुभान अल्लाह। खिलाना खाना हमारा मुकद्दर, क्योंकि अल्लाह कहेगा दुनिया में मेरे महबूब के नाम से लंगर खिला रहा था, अरे बंदे आना अब मेरे महबूब का सत्ता में मुझे खिलाना। सुभान अल्लाह। जरूरी है वो गुमराह हो जाते हैं जिनको वली नहीं मिलता, मुर्शिद नहीं मिलता। और जो गुमराह अल्लाह जिसको गुमराह करना चाहता है उसे वलियों से महरूम कर देता है, मुर्शिदों से महरूम करता है। अहले सुन्नत वल जमात वालों का ये मजबूत अकीदा है और शुक्रगुजारो कि हमें मुर्शिद भी नसीब हुआ है, वली भी हमको मुयस्सर हुआ है। अब देखो हमारा मुर्शिद कौन? मुर्शिद आजम हुजूर सैयदना गौसे आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी। मेरे गौस पाक फरमाते हैं आपके वक्त फरमाते हैं या मुरीदी ला तखफ, ऐ मुरीद करना नहीं, मैं हर वक्त तेरी दस्तगीरी करूंगा, तेरी मदद के लिए मैं तैयार रहूंगा। बहुत से लोग कहते हैं गौस पाक की मदद हमें पहुंचती नहीं, पहले गौस पाक के करो फिर उसके बाद पुकारो। गौस पाक की मदद आज भी जिंदा है, आज भी जिंदा है। आप सिर्फ 11वीं में बिरयानी पकाने तक महदूद ना होना, अपने अखलाक में भी गौसे पाक का किरदार पैदा करो, अपनी ज़बान में गौसे पाक की बोल पैदा करो। क्योंकि हकीकी प्यार की साहब झंडे चढ़ाना और लंगर पकाना नहीं, ये तो रस्म है, ये हमारी मोहब्बत है, हम खिलाते हैं। ये प्यार नहीं, हकीकी प्यार भी ये है कि हम गौसे पाक के किरदार, तुम गौसे पाक के बन जाओ और उसके बाद पुकारा या गौसल मदद, या गौसल मदद, या गौसल मदद। तो देखो बगदाद वाला बगदाद से कुंदर का सबक सेकंडों में आकर तुम्हारी मदद के लिए
हाजिर होता। हजरत सुलेमान के उम्मती बिल्कीस का तख्त पलक झपकने में ला सकते हैं, सुलेमान के भी नबी और उनके शहजादे गौसे पाक। आप ऐसे मुकाम पर हैं, आप ऐसे मुकाम पर हैं, आपसे पहले तो किसी को अल्लाह ने वो मकाम नहीं अता किया। हुजूर को अंबिया और सहाबा और आइम्मा अहले बैत को छोड़कर आदम अलैहिस्सलाम तक और क़यामत की सुबह तक जितने औलिया हैं सबके लिए अल्लाह ने हुक्म फरमाया है, ऐ अब्दुल कादिर बोल जामिया मस्जिद की जुमा के खतरे में हदमी हाज़िही अला रहमती कुल्ली वली अल्लाह, मेरा कदम हर वली की गर्दन पर है, हर वली की गर्दन पर गौसे पाक का कदम है। तो सुलेमान के एक उम्मती का ये आलम कि बिल्कीस का तख्त एक सेकंड में लाकर दे दिया, तो गौसे पाक का मदद का आलम क्या है। मैं बात को देखो जनाब, तो जिंदगी के ना हो जरा आखिरा मजबूत करो इंशाल्लाह, ठीक इंशाल्लाह, फिर ऐसा मजबूत करें जनाब कि किसी को भी आपको छेड़ने की जरूरत ना हो। गौसे पाक जैसा सबसे बड़ी मिसाइल हमारे पास है, हुजूर समर वाली गौसे पाक जलाल वाली। फिर भी ये लोग हमें छेड़ते हैं, फिर भी हर कोई हमको क्यों छेड़ता है, क्योंकि हमारा आखिरा कमजोर है। हमसे गौसे पाक ने महफिलों तक महदूद कर दिए, 11वीं के खाने तक घर में फातिहा तक महदूद कर दिए। हमारे जिंदगी में उतारना है गौसे पाक, हमारे जिंदगी में उतारो। चलते फिरते या बॉस कौन तो बोला या मत बोलना नहीं करो, इसे पूछो क्या बोलना है, या अल्लाह बोलना खालिक को है, या अल्लाह बोलना खालिक को है, तो या मत बोलना खालिक को है, तो या अल्लाह बोलना खालिक को। अल्लाह को दे देकर अल्लाह मुझे बोले अल्लाह रब होकर हमारे डायरेक्ट कुरान दिया, नमाज दिया, रोजे दिया, नबी के वसीले से दिया। सुभान अल्लाह। अल्लाह के मुख्तार चाहे तो क्या हासिल कर सकता, कटे हुए दरख्त से खजूर निकाल सकता, रेगिस्तान की जमीन से आबे ज़मज़म निकाल सकता, कुंवारी औरत से हज़रत ईसा को पैदा कर सकता, हर चीज पर कादिर है। फिर भी अल्लाह ताला नबी के वसीले से हमको कुरान दिया। तो अल्लाह कुदरत वाला होकर बंदे को डायरेक्ट नहीं दिया, नबी के वसीले से दिया। बंदा होकर, गुनहगार होकर, नापाक होकर, गलीज होकर, नापाक होकर, निकम्मा होकर, घटिया होकर डायरेक्ट अल्लाह के पास जा रहा नहीं भी ना, जरा जा वॉशिंग मशीन में जाकर पाक हो, वो गवर्नमेंट की वॉशिंग मशीन में वाह वाले की वॉशिंग मशीन गौसे पाक के पास चले जाओ, वो धो देंगे। खाना गरीब नवाज के पास चले जाओ, वो धो देंगे। शाह हुसैन वली की बारगाह में चले जाओ, वो धो देंगे। जब तुम पाक हो जाएगा, दिल तेरा सुरूर हो जाएगा, जब अल्लाह को पुकार, अल्लाह तेरा महबूब हो जाएगा। नहीं कराते हैं, बल्कि वो बात को दिल में बसाते हैं। वो दिल में बसना तो दिल भी पाक होना चाहिए, दिल भी पाक होना हो। ये अल्लाह दिल के डॉक्टर्स होते हैं, उनकी एक नजरें कमाना, इसलिए हम लोग मुर्शद की बारगाह में चल जाते हैं। मुर्शद का दामन थामते हैं, क्योंकि मुर्शद दिल का डॉक्टर होता है। उनकी एक नजर दिल पर पड़ जाती है, दिल का सारा मैल निकल जाता है। फिर उसके बाद जब दिल पाक हो जाता है, सारा दिल का मैल कुचल निकल जाता है, उसके बाद मुर्शद कहते हैं आप लगा लो, देखेंगे अल्लाह मुझे कैसा नहीं मिलता, अब लो लगा अल्लाह। तो अल्लाह को पाना है तो वली को पहले पकड़ना है। तो याद रखो, आज नहीं क़यामत की सुबह तक औलिया अल्लाह की ज़रूरत उम्मत को थी, है और रहेगी। इंशाअल्लाह हमारा वली था, है, रहेगा। और याद रखें, ज़मीन मैली नहीं होती, नहीं होता, ज़मीन मैली नहीं होती, समन मैला नहीं होता, मोहम्मद के गुलामों का कफन मैला नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह।